बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, हाज़िर हूँ एक न्यू वीडियो में एक न्यू रेमेडी के साथ। व्यूअर, आज की वीडियो में मैं बयान करूँगा कि क्या मीठी चीज़ें वाकई आपके लिए नुकसानदेह हैं। व्यूअर, आज की वीडियो में मैं इसकी मुकम्मल तफसील बयान करूँगा। व्यूअर्स, रेमेडी बयान करने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बर्बाद पहुँच सकें। दौर हाज़िर में ये तस्वर करना मुश्किल है, लेकिन आज से 80,000 साल पहले ऐसा वक्त भी था कि लोगों को साल के चंद महीने ही मिठास मैसर होती थी। जिस वक्त फलों का मौसम होता था, शिकारी कभी कभार ये फल जमा करते थे और उसके असूल में उनका मुकाबला परिंदों से रहता था। लेकिन अब हमें सारा साल मीठा मैसर रहता है, जिसमें ग़िज़ाइयत भी कम होती है। मीठे तक रसाई इंतहाई आसान है। सिर्फ एक सॉफ्ट ड्रिंक का कैन खोलने पर भी मिठास मिल जाती है। ये जानने के लिए किसी माहिर की ज़रूरत नहीं कि पुराने दौर की निस्बत हमारे मीठे का इस्तेमाल कम सेहतमंद है। आज यही मीठा लोगों की सेहत का अव्वलीन दुश्मन है। हुकूमतें इस पर टैक्स लगा रही हैं, स्कूल और अस्पताल इसे वेंडिंग मशीनों से हटा रहे हैं और माहिरीन इसे हमारी खुराक से मुकम्मल ख़त्म करने के मशवरे दे रहे हैं। ज़बत इसकी अलामात मरद से बरसों पहले ज़ाहिर हो जाती हैं, लेकिन अब तक साइंसदान इंतहाई कैलोरीज़ की हामिल चीनी की सेहत पर बुरे असरात साबित करने में मुश्किलात का शिकार हैं। गुज़श्ता 5 वर्ष में की जाने वाली तहकीक से यह नतीजा किया गया कि फलों और गन्ने से हासिल होने वाली मिठास फ्रक्टोज़ की 150 ग्राम योमिया मिकदार पर मुश्तमिल खुराक इंसुलिन की हसासियत को कम कर देती है। इसी वजह से सेहत के दीगर मसाइल का ख़तरा होता है, जिनमें ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल की सतह का मसला शामिल है। ताहम मुहक्किकीन का यह भी ख्याल है कि यह उस वक्त होता है कि जब मीठे की ज़्यादा मिकदार ज़्यादा कैलोरीज के साथ मिलती है तो सेहत को मुतासर करती है, यानी सेहत ज़्यादा चीनी और ज़्यादा कैलोरीज के एक ही वक्त में लेने से मुतासर होती है। इसी असना में ये बहस भी जारी है कि खुराक के किसी एक जुज़ को बदनाम करना ख़तरनाक है, जिसकी वजह से तज़ब्ज़ुब का शिकार होकर हम खुराक में शामिल एक अहम अंसर को हज़फ कर देते हैं। वो मीठा जिसे हम इजाफ़ी मिठास के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, उसमें चीनी, स्वीटनर्स, शहद और फलों के जूस शामिल हैं। उसे कशीद करने के बाद साफ़ करके खुराक और मशरूबात में जायका बढ़ाने के लिए शामिल किया जाता है। मिठास के मालिक्यूल से हासिल होने वाले पेचीदा और सादा दोनों तरह के कार्बोहाइड्रेट्स निज़ाम में जाकर ग्लूकोज की शक्ल इख्तियार करते हैं, जिन्हें जिस्म के खुलिया इस्तेमाल करके तवानाई बनाते हैं, जो दिमाग को भी ताकत फराहम करते हैं। पेचीदा कार्बोहाइड्रेट्स में अनाज और सब्जियां आती हैं, जबकि सादा कार्बोहाइड्रेट्स जल्द मिठास को खारिज करते हैं, जो खून में शामिल हो जाती है। इनमें कुदरती तौर पर हासिल होने वाली मिठास शामिल है, जैसा कि फ्रक्टोज, लैक्टोज, सरकोस और ग्लूकोज, जबकि इंसान के बनाए हुए हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप भी हैं। 16वीं सदी से पहले सिर्फ अमीर लोग ही चीनी खरीद सकते थे, लेकिन नौआबादियाती तजारत के बाद यह ज़्यादा लोगों की मैसर आने लगी। 1960 की दहाई में बड़े पैमाने पर ग्लूकोज को फ्रक्टोज में तब्दील किए जाने पर हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप की तख्लीक हुई, जिसमें ग्लूकोज और फ्रक्टोज मुजतमे हैं। ये वो ताकतवर मजमूआ हैं जो किसी भी मीठे के मुकाबले तिब्बी माहिरीन के मुताबिक सबसे जानलेवा है, और बेशतर लोग जब मीठे के बारे में सोचते हैं तो उन्हें इसी का ख्याल आता है। 1970 से 1990 के दौरान अमेरिका में हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप का इस्तेमाल किसी भी दूसरी खुराक के मुकाबले में 10 गुना बढ़ा। मुहक्किकीन के मुताबिक यही वजह है कि मुल्क में मोटापा भी बढ़ रहा है। इसी असना में मीठे मशरूबात जिनमें हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप का इस्तेमाल होता है, मुहक्किकीन की तहकीक का मरकज़ी नुक्ता रहे, ताकि इनके सेहत पर असरात का अंदाज़ा लगाया जा सके। 88 मुतालिक़ के मेटा डेटा के मुताबिक मीठे मशरूबात और जिस्मानी वज़न में ताल्लुक़ पाया गया, यानी लोग दूसरी खुराक के मुकाबले में इन मशरूबात से तवानाई हासिल नहीं कर पाए, क्योंकि शायद ये मशरूबात भूख मज़ीद बढ़ा देते हैं और सैर हो जाने की कैफियत को कम करते हैं। लेकिन सभी लोग इस बात पर मुत्तफ़िक भी नहीं कि हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप मोटापे के बहरान की वजह है। कुछ माहिरीन तो ये भी कहते हैं कि गुज़श्ता 10 वर्षों में अमेरिका समेत कई ममालिक में मीठे के इस्तेमाल में कमी आई है, अगरचे मोटापे की शरह बढ़ रही है। हालांकि ऐसे इलाके भी हैं जहां हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप कमयाब या नायाब है, फिर भी वहां मोटापे और ज़ियादत मौजूद है, जैसा कि ऑस्ट्रेलिया और यूरोप के इलाके। सिर्फ हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप ही वो वाहिद मीठा नहीं जो मसाइल की वजह है। इजाफी मीठा जैसे कि फ्रक्टोज को बजाते खुद कई मसाइल का ज़िम्मेदार ठहराया जाता है। जब जिगर के खुले इन फ्रक्टोज को तोड़ते हैं तो इससे बनने वाली चीज़ों में से एक ट्राइग्लिसराइड होता है, जो कि चिकनाई की एक किस्म है। ये वक्त के साथ साथ जिगर में जमा होता रहता है। जब यह खून के बहाव में शामिल होता है तो ये दिल की शरीयानों में भरने वाली चिकनाई को बढ़ा देता है। एक 15 साला मुतालिया इस बात की तायद करता है, जिसके मुताबिक रोज़ाना 25% कैलोरीज इजाफी मीठे से
حاصل کرنے والے افراد میں دل کے عارضے کے باعث مرنے کا امکان دگنا ہو جاتے ہیں۔ ٹائپ 2 ذیابیطس کو بھی اضافی میٹھے سے جوڑا جاتا ہے۔ 1990 کی دہائی میں کیے جانے والے 2 مطالعوں کے مطابق روزانہ 1 سے زیادہ مرتبہ سافٹ ڈرنک جوس لینے والی خواتین میں ایسی خواتین کے مقابلے میں ٹائپ 2 ذیابیطس کے واقعات دگنا تھے جو ایسا کبھی کبھار ہی کرتی تھیں۔ لیکن پھر بھی یہ بات غیر واضح ہے کہ کیا واقعی دل کی بیماری اور ذیابیطس کی اصل وجہ میٹھا ہی ہے۔ یونیورسٹی آف لازان میں فزیالوجی کے پروفیسر لیوک ٹیپی ان لوگوں میں شامل ہیں جو کہتے ہیں کہ دل کے عارضے، موٹاپے اور ذیابیطس کی وجہ کیلوریز کی زیادہ مقدار ہے اور میٹھا صرف اس کا ایک جزو ہے۔ ان کا کہنا ہے زیادہ عرصے تک ضرورت سے زیادہ چینی کا حصول جسم میں چکنائی جمع ہونے کا باعث بنتا ہے، جس کا نتیجہ انسولین کی مزاحمت اور چکنائی سے بھرپور جگر کی صورت میں ملتا ہے۔ اب اس کے لیے خوراک کی نوعیت کچھ بھی ہو سکتی ہے۔ ایسے افراد جو زیادہ توانائی استعمال کرتے ہیں ان کے زیادہ توانائی والی غذائیں کھانے سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، چاہے اس میں ہائی فرکٹوز یا میٹھا شامل ہو۔ مجموعی طور پر اضافی میٹھے کے باعث ٹائپ 2 ذیابیطس، دل کے عارضے، موٹاپے یا کینسر کے شواہد بہت کم ہیں۔ پروفیسر ٹیپی نے مثال دیتے ہوئے کہا کہ جیسا کہ ایتھلیٹ زیادہ میٹھا استعمال کرتے ہیں لیکن ان کے دل کے عارضے کے امکانات کم ہوتے ہیں کیونکہ ان کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے کی جانے والی ورزش کے دوران یہ زیادہ فرکٹوز ہضم ہو جاتے ہیں۔ میٹھے کے استعمال کو ایک لت بھی قرار دیا گیا، لیکن یہ نتیجہ بھی نہیں جو بظاہر نظر آتا ہے۔ برٹش جرنل آف اسپورٹس میڈیسن میں شائع ہونے والی ایک تحقیق میں کہا گیا کہ اگر چوہوں کی خوراک سے میٹھا نکال دیا جائے تو ان پر اس کی طلب کے ویسے ہی اثرات ہوتے ہیں جیسے کوکین کے ہوتے ہیں۔ تاہم اس جریدے پر مطالعے کے نتائج کو غلط طریقے سے بیان کرنے کا الزام بھی عائد کیا گیا۔ ایک بڑی تنقید یہ تھی کہ چوہوں کو دن کے مخصوص وقت میں میٹھا دیا جاتا تھا اور اگر انہیں یہ کسی بھی وقت لینے کی اجازت ہوتی جیسا کہ انسان کرتا ہے تو شاید یہ لت جیسی علامات ظاہر نہ ہوتی۔ جو لوگ باقاعدگی سے سافٹ ڈرنک اور پھلوں کے جوس لیتے ہیں ان کے دماغ کے حجم نسبتاً کم اور یادداشت خراب ہوتی ہے۔ دن میں 2 مرتبہ میٹھے مشروبات پینے والوں کا دماغ 2 سال زیادہ بوڑھا ہوتا ہے، ان لوگوں کی نسبت جو یہ بالکل نہیں لیتے۔ ایک حالیہ تحقیق سے پتہ چلا کہ میٹھا کھانے سے معمر افراد کو مشکل کام کرنے کے لیے تحریک ملتی ہے، جبکہ ایک دوسری حالیہ تحقیق میں کہا گیا کہ میٹھا بالغوں میں یادداشت اور کارکردگی بہتر بنانے میں مددگار ہوتا ہے۔ اس مطالعے کے دوران ماہرین نے شرکاء کو ایسے مشروبات دیے جن میں گلوکوز شامل تھا اور انہیں یادداشت سے متعلق کئی کام دیے، جبکہ دوسرے شرکاء کو مصنوعی مٹھاس والے مشروبات دیے۔ اس کے بعد ان افراد کی مصروفیت کی سطح، ان کی یادداشت اور ان کی کوشش کے بارے میں ان کے خیالات کو جانچا گیا۔ نتائج کے مطابق میٹھا لینے سے معمر افراد میں مشکل کام کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوا، خون میں شوگر لیول بڑھنے سے انہیں ٹاسک کے دوران خوشگواریت کا احساس رہا۔ نوجوانوں میں گلوکوز والے مشروبات سے ان کی توانائی تو بڑھی ہوئی محسوس ہوئی لیکن اس سے ان کے مزاج اور یادداشت پر کوئی فرق نہیں پڑا۔ اگرچہ ہدایت کی جاتی ہے کہ ہمارے یومیہ کیلوریز میں اضافی میٹھے کی مقدار کو 5% سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، تاہم غذائی ماہر رینی میک کریگر کا کہنا ہے کہ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ہر انسان کے لیے ایک الگ صحت مند متوازن غذا ہوتی ہے۔ وہ کہتی ہیں، میں ایتھلیٹس کے ساتھ کام کرتی ہوں، انہیں زیادہ میٹھے کی ضرورت ہوتی ہے، خصوصاً جب وہ سخت کام کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ جلد ہضم ہو جاتی ہے، لیکن وہ رہنمائی کے مطابق اسے لیتے ہیں۔ جو لوگ ایتھلیٹ نہیں ہوتے ان کے لیے صحت مند غذا میٹھے کا ہونا ضروری نہیں، لیکن بعض ماہرین کہتے ہیں کہ اسے زہر قرار دے کر بالکل ترک نہیں کر دینا چاہیے۔ مک کریگر کہتی ہیں کہ کسی بھی خوراک کو اچھا یا برا قرار دینا ٹھیک نہیں اور میٹھے کو ممنوع قرار دینا اسے مزید پرکشش بناتا ہے۔ جب آپ کوئی چیز نہیں لے سکتے آپ اسے لینا چاہتے ہو، اس لیے میں نے کبھی کسی چیز کو حد بندی نہیں کی۔ میرے خیال میں اگر کسی خوراک کی کوئی غذائی اہمیت نہیں تو اس کی کوئی دوسری اہمیت ضرور ہوگی۔ پروفیسر جیمز میڈیسن سائنس اور مذہب کے باہمی تعلق کا مطالعہ کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ میٹھے کو ایک برائی کے طور پر دیکھے جانے کی ایک وجہ یہ ہے کہ تاریخ میں ہم نے ہر اس چیز کو شیطانی قرار دیا جس سے مزاحمت مشکل ہو، جیسے کہ وکٹورین دور میں جنسی تسکین کا معاملہ تھا۔ آج ہم یہ میٹھے کے ساتھ کرتے ہیں اس کی طلب پر قابو پانے کے لیے، جبکہ میٹھا ایک فوری تسکین کا باعث ہے، اس لیے ہم اسے عظیم گناہ کے طور پر دیکھتے ہیں۔ ایسے ہی کچھ 28 سالہ ٹینا گروڈن کے ساتھ ہوا جو کہتی ہیں انہوں نے تمام صحت مند میٹھے ترک کر دیے اور اس کی جگہ زیادہ پروٹین اور چکنائی والی سبزیوں کی خوراک شروع کر دی، جس کی وجہ سے ان کے کھانے کا معمول تباہ ہو گیا۔ جب مجھے کھانے کی فوراً بعد کیا آنے لگی تو میں نے جان لیا کہ ایسا مزید نہیں چل سکتا۔ مک کریگر کہتی ہیں، ہم نے غذائیت کو ضرورت سے زیادہ پیچیدہ بنا دیا ہے، کیونکہ بنیادی طور پر سب جس چیز کی تلاش میں ہیں وہ ہیں تکمیل کا احساس، کامیاب اور بہترین محسوس کرنا، لیکن یہ چیز وجود ہی نہیں رکھتی۔
अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेमेडी के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बर्बाद